बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि रब काबा आज या कहारू के इस फजाइल व बरक़ात से, जिससे मुअक्कलात भी हाथों में आ जाते हैं, जिससे लाइलाज बीमारियां भी खत्म हो जाती हैं, जिसमें रिज़्क़ की बंदिशें टूट जाती हैं, जिसमें नजर बद हसद जादू जिन्नात के असरात खत्म हो जाते हैं, या कहारू रब काबा का वो इसमें आज़म है जिससे आप दुनिया जहान की तमाम मुश्किलात का सामना कर सकते हैं। आपके सामने ढेरों रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, आपके सामने आपके दुश्मन खड़े हैं। आप या कहारू के अमल से अपने आप की हिफाजत कर सकते हैं। दुआ है कि एक इलायची के दाने पर या कहारू के आज इस खास वजीफे से जो बंदा जिस मकसद के लिए ये अमल करे, रब काबा सबकी नेक जायज हाजात को पूरा फरमाए, बे औलादों को औलाद, बेरोजगारों को रोजगार और हर मुश्किल का हल फरमाए। आमीन जरूर बोलें। पता नहीं दुनिया के किस कोने में बैठे किसकी आमीन से रब काबा हम सबकी बिगड़ी बना दे। अमल की तरफ चलते हैं। मैं और आप एक इलायची के दाने को बेहतरीन तरीके से जानते हैं। इलायची हमारे लिए एक आम सी चीज है, हमारे घरों में मौजूद होती है और हमें जरा भी परवाह नहीं होती। अगर हमें इलायची की कदर कीमत का पता चल जाए, अगर हमें मालूम हो जाए कि इलायची के दाने में कितनी पावर है, इसमें कितने फजाइल व बरक़ात हैं, तो हम दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर इलायची की कदर करना शुरू करें। इलायची पर या कहारू का ये वजीफा लाखों हाजात के लिए किया जा सकता है। ये एक इलायची का दाना एटम बम वजीफा है। जब इस पर या कहारू का वजीफा किया जाता है तो बड़े बड़े मोजज़ात हो जाते हैं। वो लोग जो सालों से गुर्बत तंगदस्ती का शिकार हैं, बेरोजगार हैं, बे औलाद हैं, डॉक्टरों के ताने सुनकर थक चुके हैं, अपने बड़ों के ताने सुनकर थक चुके हैं, औलाद नहीं हो रही। अल्लाह वालों, एक इलायची के दाने पर या कहारू का ये खास वजीफा कर लो, इंशाअल्लाह बेरोजगारी का खातिमा हो जाएगा, बे औलादी का खातिमा हो जाएगा, कर्ज से निजात हो जाएगी। अगर आपके कोई दुश्मन है या कोई आपकी कामयाबी को देख नहीं सकता, नजर बद हसद जादू जिन्नात से आपके कारोबार को, आपकी कामयाबी को नुकसान पहुंचाता है, तो एक इलायची के दाने पर यह खास वजीफा कीजिए। इंशाअल्लाह दुनिया जहान की तमाम तकलीफें खत्म हो जाएंगी। अगर आप में से कोई लाइलाज बीमारी में मुब्तला है, बीमारी किसी भी तरह की है, आप एक इलायची के दाने पर या कहारू का ये वजीफा जिस तरीके से बताया जाए वैसे ही कीजिएगा। इंशाअल्लाह बीमारियां भी खत्म हो जाएंगी और रब काबा अपनी रहमतों बरकतों से शफाए कुल्ली अता फरमाएगा। अगर आप चाहते हैं कि एक इलायची के दाने पर ये या कहारू के वजीफे से आपकी आने वाली नस्लें आबाद हो जाएं, तो जिस तरीके से वजीफा बताया जाए ऐसे ही कीजिएगा। अल्लाह वालों, ये कामयाबी के राज है। या कहारू का ये अमल इंशाअल्लाह किसी को मायूस नहीं करेगा। मन तकदीर के ताले खुल जाएंगे, रातों रात तकदीर के फैसले हो जाएंगे। आइए अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अमल कुछ इस तरीके से है कि आपने एक इलायची का दाना ले लेना है, बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 11 बार दरूद इब्राहीम का नजराना पेश करने के बाद अपने मकसद की नीयत करनी है कि मौला करीम, मैं अब तेरी रजा से आज नाफरमान औलाद को फरमा बरदार बनाने के लिए, नाफरमान शोहर को नाफरमानी से निजात दिलाने के लिए, कारोबारी मसाइल के हल के लिए, नजर बद हसद जादू जिन्नात से हिफाजत के लिए ये अमल करना जा रहा हूँ। याद रखिए, नीयत इस अमल की शर्त है। नीयत करने के बाद आपने एक इलायची के दाने पर या कहारू लिख लेना है। एक इलायची के दाने पर या कहारू लिख लीजिए, आसानी से लिखा जाएगा। नहीं तो जितना लिखा जाए बेहतर है। नीयत खास होनी चाहिए, आपकी नीयत खालिस और यकीन कामिल होना चाहिए। इलायची के दाने पर या कहारू लिखने के बाद अपने मकसद को जहन में रखिएगा और इस पर या कहारू सिर्फ और सिर्फ 21 बार पढ़ना है। पढ़ने का तरीका हर मकसद के लिए अलग है। आपको बताने की, समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। अगर तो आप किसी मरीज के लिए कर रहे हैं तो मरीज के पास बैठकर आपने इलायची के दाने पर या कहारू लिखकर मरीज को जहन में रखते हुए आपने 21 बार या कहारू लिखकर मरीज के मुंह में इलायची का दाना डाल देना है और मरीज को बोलना है कि चूसता रहे और चबाकर अपने अंदर निकल ले। इंशाअल्लाह ये इलायची का दाना जिस पर आपने या कहारू लिखकर ये अमल कर लिया है, इलायची का दाना उसके अंदर यानी मरीज के खाते ही बीमारियां खत्म होना शुरू हो जाएंगी और इंशाअल्लाह आप टेस्ट भी करवाएंगे तो रब काबा आपको शिफाए कुल्ली अता फरमाएंगे।
اسی طرح اگر نافرمان اولاد نافرمان شوہر کے لیے ہے تو آپ کسی بھی بہانے سے الائچی کے دانے پر یا کہارو لکھ کر 21 بار یا کہارو پڑھ کر الائچی کے دانے پر پھونک مار کر نافرمان اولاد اور شوہر کو کھلا دیجیے۔ اگر نہیں کھلا سکتے تو اس کو کسی بھی چیز میں مکس کر کر کھلا دیجیے، یعنی کوئی کھیر ہے یا کوئی بھی چیز جس طرح آپ کو آسانی لگے۔ اس کی تاثیر جب نافرمان اولاد اور شوہر کے اندر چلی جائے گی، شوہر آپ کی قدر بھی کرے گا، عزت بھی کرے گا اور آپ کو ایک اچھی شہزادی کی طرح رکھے گا۔ اسی طرح اگر آپ کے سامنے کوئی دشمن بیٹھا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ وہ دشمن آپ کے خلاف ہے، آپ کے خلاف فیصلے کرتا ہے، آپ اپنے حق میں فیصلہ کرانا چاہتے ہیں، تو الائچی کے دانے پر یا کہارو کا یہ عمل کر کے اس الائچی کے دانے کو اپنے منہ میں رکھ لیجیے اور اس دشمن کے سامنے بیٹھ کر بات کیجیے۔ انشاءاللہ دشمن کی زبان بند ہو جائے گی اور فیصلے آپ کے حق میں ہوں گے۔ اسی طرح اگر آپ رزق اور دولت کے لیے کرنا چاہتے ہیں، جس کے لیے یہ عمل بڑا طاقتور ہے، آپ نے الائچی کے دانے پر یا کہارو لکھنے کے بعد محبت اور عقیدت کے ساتھ ہاتھ کی انگلیوں پر گن کر 21 بار یا کہارو پڑھنا ہے اور الائچی کے دانے پر پھونک مار کر اس الائچی کے دانے کو اپنے پرس میں رکھ لیجیے۔ جب تک یہ الائچی کا دانہ جس پر یا کہارو کا یہ عمل کر لیا ہے، جس طریقے سے بتایا ہے ویسے ہی کر لیا ہے، آپ کے پرس میں رہے گا، انشاءاللہ آپ کے گھر سے رحمتوں برکتوں کی کبھی بھی کمی نہیں ہوگی، آپ کے بٹوے میں کبھی بھی پیسوں کی کمی نہیں ہوگی، تھوڑے پیسوں میں زیادہ اخراجات یعنی برکت آ جائے گی، آپ کے رزق اور دولت میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کاروبار میں بے شمار ترقی ہو جائے، آپ کے رزق میں اضافہ ہو جائے، آپ کا چلتا چلایا کاروبار نظر بد حسد کی نظر ہو چکا ہے، جادو جنات کے اثرات میں آ چکا ہے، تو آپ الائچی کے دانے پر یا کہارو کا یہ عمل اسی طرح کر اپنی دکان دفتر کوئی بھی آپ کا کام ہے کسی کپڑے میں لپیٹ کر کسی خاموش کونے میں ڈال دیجیے جہاں اس کی حفاظت رہے، جہاں یہ الائچی کا دانہ محفوظ رہے۔ جب تک یہ الائچی کا دانہ جس پر یا کہارو کا یہ عمل بتائے گئے طریقے کے مطابق کر کر وہاں پڑا رہے گا، دکان ہے، دفتر ہے، کاروبار ہے، دنیا والے جتنی کوشش کر لیں نہ تو نظر بد حسد جادو جنات کا کوئی وار نہیں ہوگا، کامیابی آپ کا مقدر ہو جائے گی۔ اللہ والو یہ وظیفہ بڑا خاص ہے، آنے والی نسلیں آباد کر دے گا، یہ رب کعبہ سے آپ کے ہر حاجت کو پورا کروا دے گا۔ ہر مقصد کے لیے عمل کیا جا سکتا ہے، بہترین طریقے سے سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے، لیکن یاد رکھیے گا یا کہارو کا یہ عمل کرنے کے بعد 21 بار یا کہارو الائچی پر پڑھنے کے بعد پہلے تو اس عمل کی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا بہت ضروری ہے اور اپنا پورا نام کمنٹس میں ضرور لکھیں تاکہ آپ کو آپ کے ہر مقصد کے لیے اجازت دی جا سکے، اور آپ نے ہر مقصد کے لیے یہ عمل الگ الگ کرنا ہے۔ ہر مقصد کے لیے الائچی کا دانہ بھی الگ ہو، اس پر یا کہارو بھی الگ سے لکھا جائے، 21 بار یا کہارو بھی الگ سے پڑھا جائے، اور اس عمل کے ساتھ آپ نے اپنے ہاتھ سے 10 20 50 100 جتنی آپ کو توفیق ہے صدقہ خیرات لازمی کرنا ہے، کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اتنا طاقتور عمل اس میں اعظم یا کہارو کا وظیفہ کرنے کے بعد بہت ضروری ہے کہ صدقہ خیرات دیجیے تاکہ آپ پر کوئی مشکل نہ آئے، آپ کے دشمنوں پر مشکلات آئیں، آپ کی رکاوٹیں بندشیں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں۔ یہ عمل خود بھی کیجیے، دوسروں کو بتائیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہو۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، ایسی بہت سی ویڈیوز آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ درود ابراہیم کی محفل میں شامل ہونے کے لیے اپنا پڑھا گیا درود شریف کمنٹس میں ضرور بتائیں، انشاءاللہ اجتماعی درود شریف کی برکات سے ہر حاجت، ہر مقصد، ہر خواہش پوری ہو۔